अस्सलाम वालेकुम कैप्रिकॉन्स, मैं हारिस अज़मी प्रोफेशनल एस्ट्रोलॉजर आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। इस हफ़्ते की रिसर्चेज़ लेकर पूरी तफसील आपको बयान करूँगा। पिछले जो लॉन्ग टर्म प्लैनेट्स पिछले हफ़्ते के तसलसल से ही चल रहे हैं, उनका ज़िक्र इस वीडियो में नहीं करूँगा। उनमें मार्स है, उसमें यूरेनस है, उसमें सैटर्न है एंड जुपिटर है। मार्स इज़ योर एनर्जी, मार्स इज़ योर ट्रैवलिंग, मार्स इज़ योर शॉर्टकट्स। अगर इस तरह के कोई सवाल हैं तो पिछली वीडियो देख लीजिए। Jupiter is your luck line, Jupiter is your learning capacity, Jupiter is your rewards and Jupiter is your सुख एंड सुकून। उससे रिलेटेड कोई सवाल है तो भी पिछली वीडियो को देख लीजिए। Saturn is your ruling planet, is your nature, is your time। उससे एंड अमली इक़दामात, उससे रिलेटेड कोई सवाल है तो भी पिछली वीडियो देख लीजिए। एंड वीनस इज़ योर लव लाइफ, लव लाइफ से रिलेटेड कोई क्वेश्चन है तो भी आप पिछली वीडियो देख सकते हैं। इस हफ्ते मैं 3 शॉर्ट टर्म प्लैनेट से रिलेटेड 3 बड़ी खबरें जो इस हफ्ते आएंगी वो तफसील से बयान करता हूँ। ये हफ्ता 17 फरवरी से शुरू होकर 23 फरवरी तक जाएगा और पहले ही दिन, हफ्ते के पहले ही दिन एक अजीब खबर सुनने को मिलेगी। मरकरी रेट्रोग्रेड हो जाएगा और आपके तीसरे घर में था मरकरी। थर्ड हाउस में मरकरी की पोजीशन आपकी ज़हनी कारकर्दगी को बहुत उम्दा कर रही थी। मरकरी क्योंकि एनर्जी का प्लैनेट है, कम्युनिकेशन का प्लैनेट है, माइंड एबिलिटीज़ का प्लैनेट है, क़ुव्वत हाफ़ज़ा का प्लैनेट है, इरादों की ताकत का प्लैनेट है, पब्लिक इमेज का प्लैनेट है, तो थर्ड हाउस अजीज़ व अकारब के लिए ये सारी चीज़ें यूज़ हो रही थी। आपका इमेज अजीज़ व अकारब में बहुत बिल्ट हो रहा था। आपकी कम्युनिकेशन आपके अजीज़ व अकारब, दोस्त अहबाब, रिश्तेदारों के लिए मुफीद हो रही थी। नाराज़गियों का ख़ात्मा हो रहा था। स्टूडेंट कैप्रिकॉनियंस के लिए बहुत अच्छी खबरें थीं कि ज़हनी कारकर्दगी का फ्यूल तसलसल से मिल रहा था, जिसकी वजह से वो अपनी ज़हनी सलाहियतों को भरपूर अंदाज से इस्तेमाल कर पा रहे थे। अजीज़ व अकारब की तरफ से आपकी सलाहियतों को ओब्लाइज किया जाना, अप्रिशिएट किया जाना, ये पॉसिबल था। बट 17 तारीख के बाद इन सिचुएशन में कुछ कमज़ोरी आएगी। रेट्रोग्रेशन ऑफ मरकरी की परफॉर्मेंसेस को डल करेगा। मरकरी की परफॉर्मेंसेस के डल होने का मतलब है कम्युनिकेशन डल होएगी, एजुकेशनल एलिमेंट्स कमज़ोर पड़ सकते हैं। मतलब अगर कोई स्ट्रॉन्ग कैप्रिकॉन है तो बचा रहेगा। अगर उसने अपने अच्छे दौर में बहुत कुछ कर रखा है, रिज़र्व्स जनरेट कर रहे हैं, एबिलिटीज़ भी स्ट्रॉन्ग हैं, तो फिर उसको कोई ज़्यादा तंगी नहीं होगी। बट अगर कोई कैप्रिकॉन पहले ही नॉमिनल सी माइंड एबिलिटीज़ के साथ चल रहे हैं, पहले ही गमगीन है, पहले ही मर्ज़ में मुब्तला है, डिप्रेशन में मुब्तला है, रिलेशनशिप या अजीज़ व अकारब की किसी नाराज़गी में मुब्तला है, तो फिर जब ये रेट्रोग्रेशन होएगा तो ज़्यादा ट्रबल मेकिंग होगी। बट बहुत ज़्यादा नहीं हो पाएगी कैप्रिकॉन्स, ये एक प्लस पॉइंट है। बहुत ज़्यादा इसलिए नहीं हो पाएगी कि 17 तारीख को मरकरी रेट्रोग्रेड होकर कुछ प्रॉब्लम्स पैदा करनी शुरू ही करेगा कि 19 तारीख को न्यू इवेंट हो पाएगा सोलर सिस्टम में। सूरज आपके सेकंड हाउस से निकलकर थर्ड हाउस में दाखिल हो जाएगा, जहां वो मरकरी की कमज़ोरी को बहुत हद तक रिपेयर कर देगा, बहुत हद तक, नॉट कम्प्लीटली। जिसकी वजह से आपकी जो कम्युनिकेशन में मुसलसल ख़राबी आनी थी वो रुक जाएगी, थोड़ी आएगी। जिसकी वजह से अगर आपके इरादों की ताकत मुसलसल ख़राब होनी थी तो थोड़ी ख़राब होएगी, बाकी थम जाएगी। एंड अदरवाइज़ भी जिस तरह रूटीन चल रही थी मरकरी के पॉजिटिव दौर में, उसी तरह सन की सपोर्ट से रेट्रोग्रेशन के दौर में भी उसी तरह चलती रहेगी, या थोड़ा बहुत आपको एहतियातें करने की ज़रूरत होगी, बाकी चीज़ें सूदमंद अंदाज से आगे बढ़ती रहेंगी। लेकिन फिर भी डॉक्यूमेंट्स साइन करते हुए एहतियात बरतें। हर काम प्रॉपर लिखत पढ़त के साथ करें, वर्बल कमिटमेंट्स ना करें, नहीं तो लॉस होएगा। फ़िलहाल बिग रिस्क टेकिंग, बड़े बड़े एग्रीमेंट्स, न्यू इनिशिएटिव्स अभी ना लें। ये शॉर्ट टर्म प्लैनेट है, थोड़े ही दिन रेट्रोग्रेड रहेगा, फिर सही ही हो जाएगा। अगर कुछ अरसा अप्रॉक्सीमेटली 20-21 दिन रुका जा सकता है तो रुक जाया जाए, और अगर नहीं रुका जा सकता तो एहतियाती तदाबीर और रेमेडीज़ के साथ अपने आप को आर्टिफिशियली फ्यूल अप करके फिर आगे बढ़िए। और आर्टिफिशियली फ्यूल आइडियल है आपके लिए रूबी की सूरत में। एज अ कैप्रिकॉनियन, रूबी की केमिस्ट्रिकल
ایڈوانٹیجز، اس کی ریڈیشن آپ کی فطرت کو بہت سپورٹ کرے گی، آپ کے ٹائم کو بہت سپورٹ کرے گی، آپ کی اسکلز کو پالش کرے گی، پروٹیکشنز دے گی، ریپیئرنگ کرے گی اینڈ بوسٹنگ کرے گی۔ اینڈ اگر روبی کے 8 کیرٹ آپ نے پہنے، اف یو آر ان 20s 25 اینڈ اف یو آر ان 40s، 25 سے 40 سال کی عمر کے درمیان ہے، تو 8 سے 10 کیرٹ تک کا روبی پہننا بہت اچھا رہے گا۔ بٹ میں یہ ہمیشہ ہی کہتا ہوں کیپریکونز، میری باتوں کو آپ میرے تجربے کا عکاس سمجھا کریں۔ میں جو کوئی بھی بات کتابی باتیں نہیں کرتا، میں نے 17 سال میں روز کئی لوگوں سے ملتا ہوں ایز اے پروفیشنل اسٹرولوجر، سو ان سے فیڈ بیک لیتا ہوں، اور میرے ملنے والے صرف ساؤتھ ایشین کنٹریز کے لوگ نہیں ہیں، ویسٹ کنٹریز کے، یورپین کنٹریز کے سبھی لوگ ہیں، سب لوگ رابطہ کرتے ہیں، تو مجھے ان سے فیڈ بیک ملتا ہے، اور ہم لوگ اس کو پھر اپنی ریسرچز کا حصہ بنا لیتے ہیں کہ لوگ جب روبی کیپریکونین لوگ، میل فیمیل، بزنس مین، اسٹوڈنٹس، ریلیشن شپ کے امیدوار جب روبی پہنتے ہیں تو ان پر کیسا اثر ہوتا ہے۔ سو میں نے اپنے 17 سال میں دیکھا کہ اگر کیپریکونین نیچر، مرد ہو یا خاتون، زندگی کے کسی بھی شعبے میں بوسٹنگ چاہتی ہیں تو آئیڈیل کیمیکل سپورٹ ہے۔ روبی کی کیمسٹریکل ایڈوانٹیجز آپ کی فطرت میں ٹھہراؤ لاتے ہیں۔ جذبات میں سے نیگیٹو انرجی، غصے کی حالت، اکثر ناراض ہونے والی عادت، اس کو روبی ختم کر دیتا ہے۔ اور پھر ساتھ میں اگر سورہ شمس پڑھی جائے، ساتھ میں اگر سورہ یاسین کی سیکنڈ لاسٹ آیت پڑھی جائے تو خیر اور برکت بھی آ جاتی۔ ان ریمیڈیز کو ضرور پرفارم کریے، یہ ریٹروگریشن آف مرکری کو بالکل بیلنس کر دیں گی۔ میں نے ایک معلومات رہ گئی، ایک خبر اور رہ گئی، 23 تاریخ کو ہفتے کے آخری دن نیا چاند بھی ہو جائے گا، اور وہ بھی آپ کے 3rd ہاؤس میں ہی ہوگا۔ اگر نیا چاند مرکری والے ہاؤس میں ہی ہوا، 3rd ہاؤس میں، اور وہاں پر ہی سورج ہوا، تو اس چاند کی ویلیو بھی بڑھ جائے گی۔ ویسے چاند کوئی 8 سے 15% ایموشنل بوسٹر دیتا ہے، جس کی وجہ سے بندے کے اندر فورس آف لائف پروڈیوس ہوتی ہے، روٹین سکنس ختم ہوتی ہے، اور جب سورج کے ساتھ چاند آ کر کسی ہاؤس میں فائدہ دینے لگے تو وہ ڈبل ٹرپل اسٹرینتھ میں ایڈوانٹیجز دیتا ہے۔ سو اس کی وجہ سے نہ صرف مرکری کی ریٹروگریشن کی شدت میں کمی آئے گی، بلکہ آپ کو سورج کی وجہ سے مون کے امپیکٹ زیادہ پازیٹیولی مزے کرنے کا موقع ملے گا، جس کا فائدہ ارینج میرجز کا پایہ تکمیل کو پہنچنا اسی چاند کی وجہ سے ممکن ہو پائے گا۔ ایسے مرد یا ایسی خواتین جو شادی کے لیٹ ہونے کے مرض میں مبتلا ہیں، اس نئے چاند اور سورج کے اکٹھے ہونے کی وجہ سے گروتھ پکڑیں گے۔ امید ہے کہ میری یہ معلومات آپ کے کام آئی ہوں گی، اور میں ہمیشہ کی طرح آپ سے یہ درخواست کیپریکون ضرور کروں گا کہ اگر میری یہ کوششیں، میری یہ ٹیم کی کوششیں آپ کے کام آ رہی ہوں، آپ کو اپنے معاملات زندگی کو فیصل کرنے میں، ڈیسیجن لینے میں کچھ مدد مل رہی ہو، یا وقت کی سائنس کو سمجھنے کے لیے جو معلومات بیسک درکار ہوتی ہیں اگر وہ میسر آ رہی ہوں، یا آپ لوگوں کی فطرت کو صحیح انداز سے پڑھنے میں کامیاب ہو جاتے ہوں آفٹر دس نالج، تو پھر ہماری ان سب کوششوں کے عوض آپ سے درخواست یہ ہے کہ ہمارے لیے دعا ضرور کیا کریں۔ آپ کی دعائیں کیپریکونز نہ صرف میری اس دنیا کے لیے بلکہ آخرت کے لیے بھی سب سے قیمتی سرمایہ ہے۔ اگلے ہفتے مزید معلومات، مزید سولر ایونٹس جو ہوں گے ان کی تفصیل کے ساتھ آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گا۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ جاتے جاتے چینل کو ضرور سبسکرائب کر دیجیے گا، آپ کی سبسکرپشن سے میری بھی حوصلہ افزائی ہو جاتی ہے اور میری ٹیم میں بھی بہت جوش و خروش پیدا ہوتا ہے۔ آپ کی سبسکرپشن جو ہے وہ آپ کی محبت کا بھی اظہار ہے، اور آپ کی سبسکرپشن کی وجہ سے ہم لوگ پاکستان میں ایز اے اسٹرولوجر ایک بڑا فورم، ایک بڑا پروفیشنل فورم کریٹ کرنے میں کامیاب ہو گئے۔ اور اگر آپ کی محبت کا تسلسل اسی طرح جاری رہا تو سوشل میڈیا کی جو نیکسٹ منازل ہیں وہ آپ کی مدد سے انشاءاللہ وہ بھی جلد ہم عبور کریں گے۔ اگلے ہفتے تک کے لیے اب اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔